नाजरीन वेलकम बैक। नाजरीन, खुदकुश हमले और उसकी शरई और कानूनी हैसियत, इस मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं जमात इस्लामी के सीनियर रहनुमा जनाब लियाकत बलोच। लियाकत बलोच साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। लियाकत बलोच साहब, इस वक्त खुदकुश हमलों के हवाले से पाकिस्तान में मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं और बाज़ उलमा ने खुदकुश हमलों को हराम करार देने का फतवा जारी किया है। इसकी शरई हैसियत के मुतालिक आप क्या राय देंगे? देखें जी कि खुदकुश हमलों के बारे में तो जाहिर है कि अगर फतवे की बात होगी तो उलमा ही इस सिलसिले में बेहतर फतवा दे सकते हैं। जी जी। लेकिन हम तो एक आम मुसलमान, एक आम पाकिस्तानी, एक आम शहरी और इंसानियत के नाते हम समझते हैं कि खुदकुश बमबारी या हमले की बुनियाद पर बेगुनाह मुसलमानों को, बेगुनाह इंसानों को और जिनका कोई वास्ता और ताल्लुक किसी मामले से नहीं है, उनको मौत के घाट उतारना, यकीनी तौर पर इसका ना किसी मजहब से ताल्लुक हो सकता है, ना इंसानियत से ताल्लुक हो सकता है, ना एक अमूमी अखलाक से कोई ताल्लुक हो सकता है। तो इसलिए ये मामला तो बहुत वाज़ेह हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस तरह की सूरत हाल किसी के लिए भी काबिल बर्दाश्त नहीं हो सकती। लेकिन मामला तो ये है कि भी क्या सिर्फ फतवे जारी कर देने से और फतवों का ऐलान कर देने से मसाइल हल हो जाएंगे? और जो लोग ये काम कर रहे हैं उनके सामने कौन से फतवे मौजूद हैं कि जिसकी बुनियाद पर उनके कामों को किसी नए फतवे की बुनियाद पर रोका जा सकता है? मसला तो ये है कि जो पाकिस्तान पर पराई जंग मुसल्लत कर दी गई है, हमें उस आग का ईंधन बना दिया गया है, उसका इलाज क्या है? उसका इलाज तो इसी सूरत में मुमकिन है कि हम दुश्मन के फैलाए हुए इस जाल के मुकाबले में पूरी कौम को मुत्तहिद करें, तमाम कौमी, दीनी और सियासी जमातों, समाजी जमातों, सिविल सोसाइटी को इकट्ठा करें और एक कौमी मौक़िफ़ के साथ दुश्मन के हर हरबे का मुकाबला किया जाए। जी लियाकत बलोच साहब, ये कहा जाता है कि अफगानिस्तान में जंग आज़ादी में मसरूफ जो तालिबान हैं या दीगर जो तंजीमें हैं वो अलहदा हैं और पाकिस्तान में जो अपना रोल प्ले कर रहे हैं एक दहशत गर्दी के हवाले से, वो भी तहरीक तालिबान की छतरी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये कहा जाता है कि वो तालिबान अलहदा हैं, ये तालिबान अलग हैं और ये जो दहशत गर्दी में मसरूफ हैं। इस हवाले से आपका जो सियासी इनमें जो इख्तलाफात हैं या मुमासलत है, इस हवाले से आप क्या राय देंगे? मसला ये है ना जी कि भी ज़ाहिर है कि अफगानिस्तान में तो तालिबान है, हिज़्ब इस्लामी है या मुजाहिदीन है, वो तो एक हकीकत है कि जिन्होंने रूस के खिलाफ भी अपनी बेपनाह जद्दोजहद की और आज एक दुनिया के नए इस्तेमार के मुकाबले में अपनी आज़ादी और अकीदे की हिफाजत की जंग लड़ रहे हैं, जानों की कुर्बानियां दे रहे हैं। ये अफगानिस्तान के अवाम का हक है और वो अमरीकी कब्जे के खिलाफ अपना सब कुछ कुर्बान कर रहे हैं। इसलिए ये तो एक आज़ाद मुल्क की हैसियत से वहाँ के अवाम का अपना आज़ादाना हक है। लेकिन जहाँ तक मामला पाकिस्तान में है कि हम इस बात को देखें कि भाई बलूचिस्तान से जब ये मामला शुरू हुआ उस वक्त फौजी डिक्टेटर था जिसने फौजी ताकत इस्तेमाल की, तो यही समझा गया कि भाई फौजी ताकत की बुनियाद पर कुछ सरदारों को मौत के हवाले कर देंगे तो मामला ठीक हो जाएंगे। लेकिन मामला तो वहाँ बहुत ज्यादा बिगड़ गए हैं। जी जी। और इसी तरह फाटा में या मालाकंड डिवीजन में या इस वक्त पेशावर तक जो बिल्कुल एक हब बना हुआ है और तखरीबकारी और दहशत गर्दी बढ़ रही है, इसमें कई दो पहलू जो हैं कि बड़े वादे हैं। जी जी। एक तो वो लोग के जिनके ड्रोन हमलों में, गनशिप हेलीकॉप्टर में, पुलिस के फौज के टैंक के गोलों के जरिए बेगुनाह इंसान मरते हैं, तो उनके अंदर एक रद्द अमल पैदा होता है। अब वो रद्द अमल का कहीं इजहार करना चाहते हैं तो वो कुव्वतें कि जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहती हैं या पाकिस्तान को नाकाम रियासत साबित करना चाहती हैं, पाकिस्तान की न्यूक्लियर सलाहियत जिनका टारगेट है, ये उन लोगों को अपना आलाकार बना रहे हैं और उन पर काम करके जो है कि अपने एजेंडे की तकमील कर रहे हैं। इस पर अमेरिका, इंडिया और इसराइल बिल्कुल इकट्ठे हैं। अगर हम दुश्मन को अपने मुल्क के अंदर ये मौक़िफ़ मुहैया करते रहेंगे तो वो क्यों अपने हरबे नहीं इस्तेमाल करेगा?
اس لیے میں نے جیسے کہا کہ بھی اس وقت جو صورتحال ہمارے سامنے ہے، جو درپیش ہے، اس کے حوالے سے ہماری پالیسیوں کی ریویو کی ضرورت ہے، پوری قوم کو یکسو اور اعتماد دینے کی ضرورت ہے، اور ہم یقین رکھتے ہیں کہ جیسے انگریز کے خلاف، روس کے خلاف قوم کو اعتماد دیا گیا تو اس خطے کے عوام نے کامیابی حاصل کی۔ آج ہم امریکہ کے اس ایجنڈے کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کریں اور لوگوں کو یکسو کریں تو یہی عوام متحد ہو کے اپنے ہر طرح کے دشمن کے مقابلے میں ضرور کامیابی حاصل کریں گے۔ جی لیاقت بلوچ صاحب، افغانستان کے عوام کی طرف سے، مجاہدین کی طرف سے امریکہ کے خلاف لڑائی لڑنا وہ تو ایک سمجھ میں آتا ہے، لیکن تحریک طالبان کا نام پاکستان میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور افغانستان کے طالبان اور دیگر تنظیموں کی طرف سے یہاں پر اس طرح کی دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث جو لوگ ہیں ان کی سر عام مذمت نہیں کی جاتی، بلکہ یہ کہا جاتا ہے کہ در حقیقت یہ ایک ہی ایجنڈے پر کام کر رہے ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ جی، ہر قیمت پر مذمت ہے، اور اس میں تو کوئی دوسری رائے ہو نہیں سکتی کہ پاکستان کے عوام کو، پاکستان کی فوج کو، پاکستان کی سیکورٹی فورسز کو، ہمارے حساس مقامات کو کوئی اگر ٹارگٹ بناتا ہے تو وہ قابل مذمت ہے۔ مذمت کے علاوہ تو کوئی اور بات ہو ہی نہیں سکتی، لیکن مذمت کی حد تک ہی جا ختم ہو جائیں گے۔ ہم پچھلے 3 سال سے میڈیا پر جو ہے وہ مسلسل مذمت کر رہے ہیں، لیکن معاملہ بھی نہیں روک رہے۔ لیاقت بلوچ صاحب، آپ کی جماعت سمیت چند دینی جماعتوں پر الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ بالواسطہ طور پر طالبان اور ان کے جو حامی ہیں پاکستان میں ان کی حمایت کر رہے ہیں اور ان کے حوصلے بڑھا رہے ہیں۔ کیا آپ اس سے متفق ہیں اس الزام سے، یا آپ کے نزدیک کوئی وجہ اور ہے؟ یہ بات ٹھیک نہیں ہے اور تجزیہ بھی درست نہیں ہے۔ اگر تو یہ ہو کہ بھی افغانستان میں امریکہ کے قبضے کو درست قرار دیا جائے اور امریکہ کی بلیک واٹر تنظیم کی سرگرمیوں کو تسلیم کر لیا جائے، امریکہ اپنے سفارت خانے کو منی پینٹاگون بنائے اور اس کو بھی ہم تسلیم کر لیں، تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہم امریکہ کے حمایتی ہیں اور طالبان کے خلاف ہیں۔ اور اگر ہم اس کی مخالفت کریں اور یہ سمجھا جائے کہ امریکہ کی مخالفت کے ساتھ ہم طالبان کی حمایت میں ہیں، تو یہ دونوں باتیں ٹھیک نہیں ہیں۔ ہمارے نزدیک امریکہ کی پالیسی غلط ہے اور اس خطے میں اس نے دہشت گردی کو فروغ دیا ہے اور اس کی موجودگی پورے خطے کی سلامتی کے لیے تباہی اور بربادی کا باعث بن رہی ہے۔ تو اس لیے یہ تو نہیں ممکن ہو سکتا کہ بھی امریکی اس طرح آپ امریکہ میں دیکھیں کہ وہاں جو ہے کہ ڈیموکریٹس نے ریپبلکنز کی پالیسی اختلاف کیا، طالبان کے حق میں تھے یا وہ طالبان کے حمایتی تھے۔ بش کی غلط پالیسی تھی، تو آج اگر اوباما بش کی پالیسی اختیار کرتا ہے تو اوباما کی پالیسی سے ہمیں بھی اختلاف ہے، اور اس خطے کے عوام کو کہ امریکہ کی پالیسی کو منوان تسلیم کریں یا اس سے اختلاف کریں، یہ ہمارا سیاسی اور جمہوری حق ہے۔ لیکن خدا را اس غلط تجزیے کو تو کی بنیاد پر قوم کو گمراہ نہیں کرنا چاہیے۔ بہت شکریہ جناب لیاقت بلوچ۔